नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गजवेल में हरीता हरम का चौथा मरहला 1,116 पौधों की शजरकारी। जंगलात के तहफ्फुज़ पर वज़ीर आला ने दिया जोर। महकमा जंगलात के ओहदेदारों को 5 लाख रुपए की तरगीबी रकम जारी। तेलंगाना के आज़मीन हज का पहला काफिला अर्ज़े मुक़द्दस रवाना। तलबिये की गूंज में विदाई, रूह परवर मनाजिर। केसीआर का दौलतमंद बनने अदानी और अंबानी से मुकाबला, उत्तम कुमार रेड्डी का इल्जाम। कांग्रेस सबूत पेश करे, केटीआर का रद्द-ए-अमल। तेलंगाना के लिए अलहदा हाई कोर्ट के क़याम में ताख़ीर क्यों? लोकसभा में बैरिस्टर ओवैसी का सवाल। जजस की मक़लूआ जायदादों पर तक़र्रुरात का मुतालबा। बदनाम ज़माना चड्डी गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। 28 वारदातों में मुलव्विस होने का इंकशाफ। मसरूक़ा ज़ेवरात ज़ब्त। और शौहर के कत्ल में मुलव्विस खातून और उसका आशिक साथी गिरफ्तार। राजेंद्र नगर पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने हरीता हरम के चौथे मरहले के तहत गजवेल असम्बली हल्के में 1,116 पौधों की शजरकारी के प्रोग्राम में हिस्सा लिया। वज़ीर आला ने सिंगायापल्ली के जंगलाती इलाके का दौरा किया। उन्होंने जंगलात के तहफ्फुज़ पर जोर दिया। मुकामी जंगलात के ओहदेदारों को वज़ीर आला ने 5 लाख रुपए तरकीबी रकम देने का ऐलान किया। केसीआर ने कहा कि जंगलात के तहफ्फुज़ के लिए दरकार अमला और फंड्स फराहम किए जाएंगे। बड़े पैमाने पर मुनक्किदा इस प्रोग्राम के लिए गजवेल को 8 हिस्सों में तकसीम किया गया। गजवेल और प्रजनापुर म्यूनसिपैलिटीज में 75,000 फलों के पौधे लगाए गए हैं। 16,000 फूल के पौधे, 10,000 जंगलाती फलों के पौधे लगाए गए। इस प्रोग्राम में 1,778 अमले के अरकान और 45,000 अवाम ने भी हिस्सा लिया। वज़ीर जंगलात जोगू रमना, वज़ीर आबपाशी हरीश राव, डिप्टी स्पीकर पद्मा देवेंद्र रेड्डी के अलावा दूसरे ओहदेदार भी इस मौके पर मौजूद थे। तेलंगाना से आज़मीन हज का पहला काफिला चारशंबे की सुबह अर्ज़े मुक़द्दस के लिए रवाना हो गया। तलबिये की गूंज में 300 आज़मीन को विदा किया गया। हज हाउस में मुनक्किदा तकरीब में शेखुल जामे जामे निज़ामिया मौलाना मुफ्ती खलील अहमद, सदरनशीन हज कमेटी मसीउल्लाह खां, हज कमेटी के ओहदेदार एस शकूर, मजलिस के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने झंडी दिखाकर काफिले को रवाना किया। इस मौके पर रूह परवर मनाजिर देखे गए। मौलाना मुफ्ती खलील अहमद ने फ़ज़ाइल हज बयान किए और मनासिक हज से मुतालिक आज़मीन को ज़रूरी हिदायत दी। सदरनशीन हज कमेटी मसीउल्लाह खां ने आज़मीन की सहूलत के लिए किए जा रहे इक़दामात पर रोशनी डाली और रियासत के लिए दुआ की दरख्वास्त की। रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने आज़मीन को सफ़र मुक़द्दस पर रवानगी के लिए मुबारकबाद दी। हज कमेटी के ओहदेदार एस शकूर ने भी आज़मीन को मुबारकबाद दी और हज कमेटी की तरफ से किए जा रहे इक़दामात का जिक्र किया। एयरपोर्ट हज टर्मिनल पर नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली ने आज़मीन को विदा किया। इस मौके पर मरकजी हज कमेटी के अरकान अरशद मदनी, तैयबा अफंदी, रियासती हज कमेटी के अरकान अबू तलहा अमजद, मोहम्मद आरिफुद्दीन और दूसरे भी मौजूद थे। IT के वजीर KT रामाराव ने निजामाबाद में IT हब का संगे बुनियाद रखा। इस मौके पर निजामाबाद की रुकने पार्लियामेंट कविता भी मौजूद थी। मुनक्किदा जलसे में खिताब करते हुए KTR ने कहा कि माजी में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रियासत के दारकूमत तक ही महदूद हुआ करती थी, लेकिन इस हुकूमत ने रियासत के तमाम शहरों में इससे वुसअत देने का फैसला किया है। उनका कहना था कि 5 साल में 1,12,000 मुलाजमतें फराहम करने का जो वादा किया गया था उसे पूरा किया जाएगा। हुकूमत की सनती पॉलिसी की वजह से सरमायाकारी में इजाफा हुआ है। KTR ने कहा कि IT हब के जरिए तेलंगाना के बेरोजगारों को रोजगार फराहम होगा और साथ ही साथ आम आदमी को टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से फायदा होगा। उन्होंने कहा कि निजामाबाद में एयरपोर्ट लाने की जिम्मेदारी भी TRS की है।
اس کے علاوہ اسپورٹس کمپلیکس، فوڈ پروسیسنگ یونٹ بھی قائم کیا جائے گا۔ انہوں نے صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ داڑھی بڑھانے سے ہر کوئی گبر سنگھ نہیں بن جاتا۔ انہوں نے کہا کہ نچلے سطح کے الزامات لگاتے ہوئے سیاسی مفاد حاصل کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ ٹی آر ایس کے باس تلنگانہ کے عوام ہیں۔ انتخابات جب بھی ہوں گے، نظامات سے ٹی آر ایس امیدوار کی ایک طرفہ کامیابی ہوگی۔ اس موقع پر کویتا نے خطاب کرتے ہوئے کے ٹی آر کو ان کا ہیرو قرار دیا اور کہا کہ ان سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی نے کہا کہ سی آر دولت کمانے میں اڈانی اور امبانی سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ میڈیا سے غیر رسمی بات کرتے ہوئے صدر کانگریس نے کہا کہ وزیر آپاشی نے میڈیا کے سامنے جو بھی باتیں کہی ہیں وہ سب جھوٹ ہیں۔ سوالات کا جواب دینے کے بجائے سیاسی بیان بازیاں کی جا رہی ہیں۔ بار بار عدالت کو جانے پر اعتراض کرنے والے کے سی آر کو اپنے لیے عدالت چاہیے۔ عوام اگر دوبارہ کے سی آر کو ووٹ دیں گے تو وہ عوام کو ہی غلام بنا دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ عدالت کے جانے پر کے سی آر کے بار بار اعتراض کرنے پر عدلیہ کو سو موٹو مقدمہ درج کرنا چاہیے۔ عوام کو جب حکومت سے انصاف نہیں ملتا ہے تو وہ برابر عدالت جائیں گے۔ حکومت انسانی حقوق کو کچلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اتم کمار ریڈی نے کہا کہ کانگریس کو اسمبلی انتخابات میں 75 نشستوں پر کامیابی ملے گی۔ دوسری طرف ریاستی وزیر کے ٹی راماراؤ نے کہا کہ بدعنوانیوں کے الزامات لگانے سے پہلے ثبوت پیش کیے جانے چاہیے۔ میڈیا سے غیر رسمی بات کرتے ہوئے کے ٹی آر نے کہا کہ سیاسی مفاد حاصل کرنے کے لیے اتم کمار ریڈی منمانے الزامات لگا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی سطح پر راہل گاندھی سب سے زیادہ دولت مند شخص ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کالیشورم پروجیکٹ کو پانی آنے سے کانگریس کی کرسی کے نیچے پانی آ جائے گا۔ کے ٹی آر نے کہا کہ کانگریس نے اب تک 186 مقدمے درج کرائے ہیں، لیکن اب تک وہ کچھ بھی ثابت نہیں کر پائی۔ کے ٹی آر نے سوال کیا کہ کیا اتم کمار ریڈی یا کودنڈ رام جیل کی سزا دیں گے؟ اس کا فیصلہ عدالت کرے گی۔ کانگریس قائدین کو مقدموں کے بارے میں جواب دینا چاہیے۔ تلنگانہ پرجا سمیتی کے سربراہ و جی ایس سی کے سابق صدر پروفیسر کودنڈ رام نے کہا کہ کالیشورم پروجیکٹ پر جو سوالات جی ایس سی نے اٹھائے تھے اس کا جواب دینے سے ہریش راؤ قاصر ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کالیشورم پروجیکٹ پر جی ایس سی نے جو رپورٹ تیار کی ہے اسے حکومت کو روانہ کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تمبڈی ہیڈ پروجیکٹ پر تعمیر کیا گیا تو 40,000 کروڑ روپے کی بچت ہوگی۔ کودنڈ رام نے کہا کہ حکومت یہ پروجیکٹ کسانوں کے لیے نہیں بلکہ کانٹریکٹرز کے لیے تعمیر کر رہی ہے۔ اس کے ذمہ دار قائدین کا جیل جانا بھی طے ہے۔ ٹی آر ایس کے رکن کونسل پی راجیشور ریڈی نے کہا کہ ٹی آر ایس پارٹی بلیک میلرز کے ساتھ کھلے مباحث نہیں کرے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے راجیشور ریڈی نے کہا کہ ریونت ریڈی ایک بلیک میلر ہیں۔ کالیشورم پروجیکٹ پر ہمیں جو کہنا تھا وہ ہم کہہ چکے۔ ہم کیچڑ پر پتھر مارنا نہیں چاہتے۔ انہوں نے سوال کیا کہ کودنڈ رام کون ہیں؟ ہم ہر ایک کے سوال کا جواب نہیں دیں گے، ہم عوام کو پانی دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس حکومت سینٹرل واٹر کمیشن کے مطابق پروجیکٹ تعمیر کر رہی ہے۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے سوال کیا ہے کہ آخر تلنگانہ کے لیے علیحدہ ہائی کورٹ کے قیام میں کیوں تاخیر برتی جا رہی ہے۔ چہارشنبے کو لوک سبھا میں کمرشل کورٹس کمرشل ڈویژن امینڈمنٹ بل 2018 کے مباحث میں حصہ لیتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے ملک میں عدلیہ سے جڑے مختلف مسائل پر حکومت کو توجہ دلائی۔ بیرسٹر اویسی نے سوال کیا کہ نئی عدالتوں کے قیام کے لیے آخر رقم کیوں فراہم نہیں کی جا رہی، ججز کی مخلوعہ جائیدادوں پر تقررات کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ عدالتوں میں 2 کروڑ سے زیادہ کیسز سے التوا ہیں۔ اگر مخلوعہ جائیدادوں پر ججز کا تقرر نہیں کیا گیا تو مقدموں کی یکسوئی کے لیے 365 سال لگ جائیں گے۔ بیرسٹر اویسی نے بتایا کہ 2006 میں جہاں عدالتوں میں 23% ججز کی جائیدادیں مخلوعہ تھیں، 2008 میں یہ 35% ہو گئی۔ سپریم کورٹ میں بھی ججز کی مخلوعہ جائیدادوں میں اضافہ ہوا ہے۔ بیرسٹر اویسی نے ججز کے تقررات کے لیے ریاستی حکومت کے اختیار پر بھی سوال اٹھائے۔ Sir, the government might pass this bill with its brute majority, but the fact of the matter is that setting up of commercial courts by itself will not reduce. Conclude in 5 minutes, please. Before that, sir, will not reduce the massive backlog in cases without addressing the issue of vacancies in judges. Sir, I have heard what the honorable BJP member from Delhi had said.
she said that there are 32,656 civil suits pending in 5 high courts with original jurisdiction in our country. That is 51.7 are commercial disputes. I want to know from the Honourable Minister that the proposed bill is not a magic wand, that whereby you wave it and every issue will be solved. Is it true, sir, that the vacancies have increased in all courts from 23% to in 2006? Please silence. Yes. Vacancies have increased, sir, in all courts from 23% in 2006 to 35% in 2008. Is this your governance? Supreme Court, sir, from 8% to 23%. In High Courts from 16 to 38%. Subordinate courts from 19 to 26%. And the startling statistics, sir, is that 400 out of 1,079 judges of High Courts, 400 are vacant. In subordinate courts, 5,746 vacancies against the sanctioned strength of 22,474 judges are vacant. We have more than 2 crore cases pending. For those cases to be decided with the existing strength, it will take us 365 years. I want to know from the Honourable Minister, what is the hard and fast solution you are producing over here without filling up those vacancies of judges? He takes credit for his government that we have filled so many vacancies. This is the record which I am putting in front of you. You are not at all interested in filling up the vacancies in High Court, Supreme Court and subordinate judges. Now, second point, sir, appointment of judges of commercial courts. Earlier, the state government could appoint judges with the concurrence of Chief Justice of the concerned High Court. In the present amendment bill, the Honourable Minister's government has given the power to appoint judges without the concurrence of Chief Justice of that High Court. Sir, we believe in theory of separation of powers. Parliament is independent, executive is independent, judiciary is independent. Yes, you might be having a 56-inch chess leader who want to trample upon the separation of powers, but you cannot do this. How can the Chief Minister of a state appoint a judge without the concurrence, without the permission or whatever you call it of the Chief Justice of High Court? This will not stand the test of law. Third, sir, overlapping jurisdiction. It is odd to note, sir, that the pecuniary jurisdiction of commercial divisions set up in the High Court is to be same as that of the commercial court set up in district level. If this is actually implemented, all low-value claims will also have to be admitted in High Court, thereby increasing that workload of jurisdiction. So my request to the Honourable Minister is, please modify that such pecuniary jurisdiction of commercial division of High Court commences from the value which is maximum pecuniary jurisdiction of the commercial courts of district level. That has to be done. So these are all important points, sir. Litigation procedure 250 Law Commission establishment will, you are designating among the present high courts and the judicial courts. Why are you not giving enough money to establish more new courts? When money is not the issue for you, why can't you do it? And may I know, I conclude by asking the Honourable Minister, sir, is it not in the interest of the country, ease of doing business? What about my state of Telangana? Why don't you give us a separate high court? Shouldn't we also improve our ease of business, ease of doing business? So these are all contradictions within this government. A reactionary government which does not want to do its homework, but just to ensure that the political TRP increases at the cost of justice of judiciary, you are passing such a bill, sir. Thank you, sir. वजीर अफजाइश मवेशियां टी श्रीनिवास यादव ने बड़े जानवरों की तकसीम की स्कीम पर अमलावरी का जायजा लिया। अहदेदारों के साथ मुनक्किदा जायजा इजलास में श्रीनिवास यादव ने कहा कि मुस्तहक अफराद को दी जाने वाली रकम कलेक्टर्स के खाते में जमा कराई जाए और फिर मुस्तहक अफराद के साथ जाकर ही जानवर की खरीदारी करें। रियासती वजीर ने हिदायत दी कि जानवर को दरकार 3 महीने के लिए 300 किलो चारा मुफ्त तकसीम किया जाए। जहां से जानवर खरीदे जा रहे हैं वहां इंश्योरेंस टैग लगाए जाएं। इस सिलसिले में तैयार किए गए खुसूसी ऐप पर तमाम तफसीलात और फोटोज भी अपलोड की जाएं। हुकूमत ने सरकारी तौर पर चलाए जाने वाले रेसिडेंशियल स्कूल्स में टीचर्स, लेक्चरर्स व नॉन टीचिंग स्टाफ के तकर्रुर के लिए एक रिक्रूटमेंट बोर्ड की तश्कील अमल में लाई है। इस बोर्ड ने तकर्रुरात के लिए कई जुमरों में एलामिया भी जारी किया है।
बोर्ड के सदस्यीन डॉक्टर RS प्रवीण कुमार IPS ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि मुख्तलिफ रेसिडेंशियल स्कूल्स में, जिसमें माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल्स भी शामिल हैं, 5318 जायदादें पुर की जाएंगी। TGT PGT की 2932 पोस्ट के लिए 30 जून 2018 को एलामिया जारी किया गया। 9 जुलाई से ऑनलाइन दरखास्तें कबूल की जा रही हैं। दरखास्तें दाखिल करने की आखिरी तारीख 8 अगस्त मुकर्रर की गई है। लेक्चरर्स की 281 पोस्ट के लिए 31 जुलाई को एलामिया जारी किया गया। ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल करने की आखिरी तारीख 8 सितंबर मुकर्रर की गई है। डिग्री लेक्चरर्स, फिजिकल डायरेक्टर, लाइब्रेरियन और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए बहुत जल्द एलामिया जारी किया जाएगा। बोर्ड का दफ्तर DSS भवन 4th फ्लोर मासा टैंक में कायम किया गया है। वेबसाइट trei.gov.in से मालूमात हासिल की जा सकती हैं। माइनॉरिटी रेसिडेंट स्कूल्स में बशमूल उर्दू, समाजी इल्म, मुख्तलिफ मज़ामीन में सबसे ज़्यादा पोस्ट पर तकर्रात किए जाएंगे। उर्स हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह के मौके पर 3 अगस्त बरोज़ जुमा मुफ्त मेडिकल कैंप का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। घुटने के दर्द से मुतासर अफराद इस कैंप से इस्तिफादा कर सकते हैं। सुबह 8 बजे से रात 11 बजे तक ये मेडिकल कैंप मोही एकेडमी के दफ्तर नवाब साहब कुंटे में मुनक्किद होगा। दर्द से मुतासरा हिस्सों पर टेचिस लगाया जाएगा। हुकूमत हिंद ने तालीमी साल 2018-19 के लिए अक़लियती तबके के तलबा और तालिबात को स्कॉलरशिप की इजराई के लिए दरखास्तें तलब की हैं। ये स्कॉलरशिप 3 ज़ोनों प्री मैट्रिक, पहली से 10वीं जमात, पोस्ट मैट्रिक, 11वीं जमात से PhD, सरकारी खानगी कॉलेजेस बशमूल टेक्निकल कोर्सेस, ITI वगैरह और मेरिट कम मीन्स जो मुंतखब अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, टेक्निकल व प्रोफेशनल कोर्सेस के लिए होगी। प्री मैट्रिक के लिए पहली ता 5वीं क्लास सालाना 1000 रुपये, छठी ता 10वीं क्लास सालाना 5000 रुपये, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप सालाना 6000 रुपये, मेरिट कम मीन्स सालाना 25000 रुपये जारी की जाएंगी। तेलंगाना ओपन स्कूल सोसाइटी टॉस की जानिब से SSC व इंटरमीडिएट के इम्तहानात अक्टूबर में मुनक्किद होंगे। ओपन स्कूल के तहत इन इम्तहानात में शिरकत के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इम्तहानी फीस मी सेवा TS ऑनलाइन AP ऑनलाइन सेंटर से दाखिल कर सकते हैं। टॉस के डायरेक्टर की तरफ से जारी करदा एलामिया के मुताबिक बिना किसी ताखीर जुर्माने के फीस 1 अगस्त 13 अगस्त तक दाखिल की जा सकती है। फी पर्चा 25 रुपये, जुर्माना 14 अगस्त से 20 अगस्त तक फीस जमा कराई जा सकती है। 50 रुपये जुर्माना फी पर्चे के साथ फीस 21 अगस्त से 27 अगस्त के दरमियान दाखिल की जा सकती है। दस्तावेजात के रजिस्ट्रेशन, शादी के रजिस्ट्रेशन, सोसाइटी व फर्म्स के रजिस्ट्रेशन, चीट फंड, कारोबार व दीगर खिदमात के रजिस्ट्रेशन के लिए अब मालूमात हासिल करना आसान हो गया है। हुकूमत ने इस खुसूस में दरकार मालूमात फराहम करने 6 टेलीफोन लाइन्स के साथ एक कॉल सेंटर कायम किया है, जहां मुफ्त खिदमात फराहम की जाएंगी। ये कॉल सेंटर हर काम के दिन 11:30 बजे दिन से शाम 5:30 बजे तक खिदमात अंजाम देगा, जहां उर्दू, तेलुगु व अंग्रेजी में मालूमात फराहम की जाएंगी। इस कॉल सेंटर को आने वाले तमाम कॉल्स रिकॉर्ड होंगे। इसे चलाने की जिम्मेदारी नाटिसेल नामी फर्म को दी गई है। मुफ्त कॉल सेंटर का नंबर 1800-599-4788 रखा गया है। पुलिस और प्रज्वला तंजीम की तरफ से खवातीन और बच्चों पर हो रहे मजालिम के सिलसिले में एक शऊर बेदारी रैली निकाली गई। ये रैली आसफिया लाइब्रेरी अफजलगंज से 4 मीनार तक निकाली गई। मेहमान खुसूसी वजीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी ने रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। नरसिम्हा रेड्डी ने अपने खिताब में इस मौजू पर तफसीली रोशनी डाली। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने इस सिलसिले में कानून बनाने की वकालत की। उन्होंने अशरार को सजा देने का भी मुतालबा किया। मजलिस के रुकन असम्बली ने इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने अपने खिताब में कहा कि पुलिस इसका जीरो टॉलरेंस के जरिए खात्मा करेगी। उनका कहना था कि किसी भी नागहानी वाक़े पर 100 नंबर डायल करके पुलिस को तलब करने के लिए कहा गया है। उन्होंने मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने वालों को मशवरा दिया कि वो पुलिस का ऐप डाउनलोड करके पुलिस को इत्तला दे सकते हैं। रुकन असम्बली कारवान कौसर मियुद्दीन ने बगदाद कॉलोनी, टोली चौकी, कटोरा हाउस, डिफेंस कॉलोनी और शाह हातिम तालाब का दौरा करते हुए तरक्याती कामों का जायजा लिया। उन्होंने बताया कि निज़ाम कॉलोनी में गुज़िश्ता 1 साल से प्रोजेक्ट रुका हुआ है, जबकि बगदाद कॉलोनी में नाले का काम ताहाज शुरू नहीं किया गया। शाह हातिम तालाब में कचरे की निकासी का काम तातुल का शिकार है। उन्होंने मज़कूरा प्रोजेक्ट में लापरवाही करने वाले अहदेदारों को लथाड़ा और जल्द से जल्द काम मुकम्मल करने की हिदायत दी।
اس موقع پر متعلقہ محکمے کے اعلیٰ عہدیداروں کے علاوہ مقامی نمائندہ رکن بلدیہ وجی الدین بھی موجود تھے۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی نے مرکزی حکومت کی طرف سے رفائل اسکیم کے خلاف گاندھی بھون سے ریلی نکالی۔ اس ریلی میں صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی کے علاوہ کانگریس کے دوسرے قائدین نے حصہ لیا۔ یہ ریلی جیسے ہی گاندھی بھون کے باہر آئی، پولیس نے اسے روک دیا۔ اس موقع پر کانگریس قائدین نے نریندر مودی کا علامتی پتلا بھی نظر آتش کیا اور مرکزی حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ سلمان نگر میں ڈینیج مینہولز ابلنے سے مقامی عوام کو مختلف مسائل کا سامنا ہے۔ مینہولز کا پانی سڑک کے 2 کناروں تک جمع ہو گیا، جس کی وجہ سے مکینوں کو آمد و رفت میں سخت مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ راہگیروں کو بھی آمد و رفت کے لیے مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ مقامی عوام نے اس سلسلے میں متعلقہ محکمے میں شکایت درج کروائی، لیکن تاحال مسئلے کی یکسوئی نہیں ہوئی ہے۔ گندا پانی سڑک پر جمع ہونے سے مچھروں کی افزائش ہو رہی ہے، جس میں ڈینگی، سوائن فلو اور ملیریا کے مچھروں کی افزائش ہونے کا امکان ہے۔ یہ علاقہ رہائشی علاقہ ہے جہاں خواتین اور بچے بیمار پڑنے کا خدشہ پایا جاتا ہے۔ محکمہ جیل کی طرف سے چنچل گڑے کے علاقے میں کھولے گئے پیٹرول پمپ پر ہیلمٹ نہ پہننے والوں کو پیٹرول نہیں دیا جا رہا ہے۔ مذکورہ پیٹرول پمپ سابق قیدیوں کو روزگار فراہم کرنے کے مقصد کے تحت قائم کیا گیا۔ چنچل گڑا جیل کے ڈی جی وی کے سنگھ نے 4 TV کے نمائندے سے خصوصی بات کرتے ہوئے بتایا کہ پیٹرول پمپ کے ذمہ داروں کے لیے یہ بات زیادہ اہمیت رکھتی ہے کہ لوگ ہیلمٹ پہن کر گاڑی چلائیں تاکہ موٹر سائیکل سوار کے ساتھ ساتھ دوسروں کی جانوں کا بھی تحفظ ہو سکے۔ انہوں نے دوسرے پیٹرول پمپ کے ذمہ داروں کو بھی مشورہ دیا کہ وہ بھی اس مہم میں حصہ لے کر عوام کی جانوں کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ کہ مرنے والوں کی سنکھیا زیادہ ہے اور مرنے والوں میں تھوڑی سی بھی اگر کمی آ جائے تو جیل ڈپارٹمنٹ کو بہت خوشی ہوگی۔ اس لیے ہم اپنے 13 ابھی چلنے والے پیٹرول بنک اور 8 ابھی بھوشیہ میں 2 مہینے میں آنے والے پیٹرول بنک پر ہم نے یہ رول لگایا ہے کہ جو لوگ بنا ہیلمٹ کے آئیں گے ان کو پیٹرول نہیں دیا جائے گا۔ اس سے جیل ڈپارٹمنٹ کو ضرور کچھ لابھ میں ہانی ہو سکتی ہے، لیکن جنتا کے پران کی رکشا کرنا ہمارا اور سماج کو سگٹھت بنانا ہمارا پہلا کرتویہ ہے۔ اس لیے ہم نے یہ رول لاگو کر دیا ہے۔ ہر جگہ اب پیٹرول پمپ یہ ہمارے نو ہیلمٹ نو پیٹرول کا بورڈ بھی لگ گیا ہے، اور ہم باقی پرائیویٹ پیٹرول بنک سے بھی آشا کرتے ہیں اور ان سے ہم یہ انورودھ کرتے ہیں کہ جس طرح سے جیل ڈپارٹمنٹ نے نو ہیلمٹ نو پیٹرول کا رول لاگو کیا ہے وہ لوگ بھی اپنے اپنے پیٹرول بنک پر یہ لاگو کریں۔ اپل پولیس نے رات کے اوقات میں لاری ڈرائیورز کو دھمکانے اور دھوکہ دہی کی وارداتوں میں ملوث 7 رکنی ٹولی کو گرفتار کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ملکاجگری ایس پی سندیپ راؤ نے بتایا کہ پون کمار، وینکٹیش، بھانو پرکاش اور سائی کمار اور اس کے ساتھیوں نے ایک ٹولی تشکیل دیتے ہوئے رات کے اوقات میں حیدرآباد میں داخل ہونے والی لاری ڈرائیورز کو دھمکا کر رقم وصول کرنا شروع کیا۔ اس ٹولی نے خود کو پولیس ملازم ظاہر کرتے ہوئے بھی لاری ڈرائیور سے رقم حاصل کی اور انہیں پولیس اسٹیشن آنے کی ہدایت دی تھی۔ پولیس نے گرفتار افراد سے پوچھ تاچھ شروع کر دی ہے۔ مزید وارداتوں کے بارے میں تفتیش بھی جاری ہے۔ وصول طلب رقم کے لیے ایک دلت نوجوان کو محروس رکھ کر اس کو اذیت پہنچانے پر پولیس شاہناد گنج بیگم بازار کے ایک جیولری پنکج اور اس میں کام کی مدد کرنے والے پہلوان گلاب سنگھ کو گرفتار کیا ہے۔ ضیا گوڑے کا رہنے والا دلت نوجوان راہل سنگھ نے اپنی بہن کی شادی کے لیے چند ماہ قبل روپالی جیولرز بیگم بازار سے 4 لاکھ روپے مالیت کا سونا خریدا تھا، تاہم 20,000 روپے اس کے پاس کم تھے، جسے اس نے بعد میں دینے کا وعدہ کیا۔ مطلوبہ رقم وصول کرنے کے لیے دکان کے مالک پنکج اس پر دباؤ ڈال رہے تھے اور اس نے دھمکی دی کہ جمعرات بازار کے پہلوان گلاب سنگھ کے ذریعے رقم وصول کروائے گا۔ اس نوجوان نے دھمکی کی پرواہ نہیں کی، جس پر گلاب سنگھ کے آدمیوں نے راہل سنگھ کو اس کے گھر سے اٹھا کر گلاب سنگھ کی جانب سے پرانا پل پر چلا جانے والے ایک دنگل کو لے کر گئے، جہاں پر اس کے ساتھ مار پیٹ کی گئی، اس کے کپڑے اتار کر اس سے اٹھ بیٹھ کروائی گئی۔ اپنی اس درگت پر راہل سنگھ خاموش رہا۔ اس دوران گلاب سنگھ کے حامیوں نے اس کی مار پیٹ کو سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد راہل سنگھ نے خودکشی کی کوشش کی۔ اس کی ماں اس سے ویسٹ زون ڈی سی پی کے پاس گئی، جنہوں نے مقامی پولیس اسٹیشن پر شکایت کرنے کی ہدایت دی۔ انسپکٹر شاہناد گنج پولیس اسٹیشن رویندرا نے بتایا کہ پنکج و گلاب سنگھ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایک کیس درج کرتے ہوئے اس معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔
संगारेड्डी की मुतंगी हाईवे के पास पार्क की हुई गाड़ियों से हादसे पेश आ रहे हैं। मस्कुरा हाईवे जो आउटर रिंग रोड के करीब है, वहां सड़क के दोनों जानिब होटल्स के ग्राहकों की पार्क की हुई गाड़ियों से आधी सड़क पार्किंग का इलाका बनकर रह गई है। अलावाजी चौराहे के पास बस और गाड़ियां भी पार्क की जा रही है, जिसकी वजह से वहां काफी देर तक ट्रैफिक जाम हो रही है। मामूली नौयत के हादसात भी वहां पेश आ रहे हैं। मस्कुरा मकामात पर पुलिस पेट्रोलिंग की सख्त जरूरत है ताकि ट्रैफिक पर नजर रखी जा सके। रचाकुंडा पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए बदनाम जमाना बैन रियासती चड्डी गैंग के 3 अरकान को गिरफ्तार कर लिया है। कमिश्नर पुलिस रचाकुंडा महेश भगवत ने बताया कि कुशब बादिया, रावजी और भरत ने तेलंगाना के मुख्तलिफ इलाकों में खुफिया चेकिंग के जरिए 28 वारदातें अंजाम दी थी। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि सारिकों के कब्जे से 100 ग्राम सोने के जेवरात, 1 किलो चांदी के जेवरात और 3000 रुपये नकद रकम जब्त की गई है। पुलिस ने बताया कि गुज़श्ता साल जनवरी में चड्डी गैंग ने सरके की कई वारदातें अंजाम दी थी। रचाकुंडा पुलिस ने इस टोली की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दी थी। चारशंबे को आदिबटला पुलिस स्टेशन हदूद के इलाके में झाड़ियों में छुपे चड्डी गैंग के अरकान को गिरफ्तार किया गया। मानकाली पुलिस स्टेशन के हुदूद के रानीगंज विक्टोरियागंज में दुकान में मौजूद केमिकल के डिब्बे में धमाके में 2 अफराद जख्मी हुए हैं। जख्मियों की शिनाख्त समीर और सुरेश की हैसियत से की गई। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मुकाम वाक़या पहुंचकर तफसीलात हासिल की। बताया गया कि मज़कूरा दुकान में कई सालों से बगैर इजाज़त ममनुआ केमिकल्स को तैयार किया जा रहा था। GHMC के अमले ने दुकान को मोहरबंद कर दिया है। पुलिस ने केस दर्ज किया है। मज़ीद तहक़ीक़ात जारी हैं। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। गजवेल में हरितहारम का चौथा मरहला, 1,116 पौधों की शजरकारी। जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ पर वज़ीर आला ने दिया जोर। महकमा जंगलात के ओहदेदारों को 5 लाख रुपए की तरगीबी रकम जारी। तेलंगाना के आज़मीन हज का पहला काफिला अर्ज़े मुक़द्दस रवाना। तलबिये की गूंज में विदाई, रूह परवर मनाजिर। केसीआर का दौलतमंद बनने अदानी और अंबानी से मुकाबला, उत्तम कुमार रेड्डी का इल्जाम। कांग्रेस सबूत पेश करे, KTR का रद्द-ए-अमल। तेलंगाना के लिए अलहदा हाईकोर्ट के क़याम में ताख़ीर क्यों? लोकसभा में बैरिस्टर ओवैसी का सवाल। जजेस की मक़लूआ जायदादों पर तक़र्रुरात का मुतालबा। बदनाम जमाना चड्डी गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। 28 वारदातों में मुलव्विस होने का इंकशाफ। मसरूखा जेवरात जब्त। और शौहर के कत्ल में मुलव्विस खातून और उसका आशिक साथी गिरफ्तार। राजेंद्र नगर पुलिस की कार्रवाई। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।